अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन और सामाईन, रहबर इस्लाम यूट्यूब चैनल में आपका इस्तकबाल है। नाज़रीन, आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि 9 मई को हमारे एक जलील क़द्र उस्ताद हज़रत मौलाना रियाज साहब मज़ाहिरी, जो कि मदरसा दारुल अबरार स्टेडियम मस्जिद स्टेशन रोड जो मदरसा है उसके मुदर्रिस थे और उनका इंतकाल हो गया था और उस पर जो है ताज़ियती प्रोग्राम मुनाक़िद करना था, लेकिन आप हालात हज़रात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि हर तरफ लॉकडाउन है और जो है प्रोग्राम मुनाक़िद करना जो है दुश्वार था। इसी के पेश नज़र असातिज़ाए मदरसा दारुल अबरार ने ये तय किया कि ताज़ियती प्रोग्राम ऑनलाइन मुनाक़िद की जाए। इसमें कई तलबा जो है जुड़े थे और असातिज़ा भी इसमें जुड़े हुए थे, तो एक ऑनलाइन जो है ताज़ियती प्रोग्राम मुनाक़िद किया गया और मौलाना रिज़वान साहब नदवी तोयबी दामत बरकातुहू ने बताया कि हमारी तमन्ना ये थी कि ताज़ियती प्रोग्राम जो है मदरसा दारुल अबरार में मुनाक़िद किया जाए, जिसमें उनके अहले खाना को भी बुलाया जाए और उनके दोस्त अहबाब को भी बुलाया जाए, उनके मुहब्बीन को बुलाया जाए। इसी तरह से उनकी जो औलाद हैं, उनके भाई हैं, उनके रिश्तेदार हैं, वो भी जो है उन्हें भी बुलाया जाए और उनके सैकड़ों हज़ारों की तादाद में जो शागिर्द हैं उनको भी दावत दिया जाए और जो है एक अच्छा जो है ताज़ियती प्रोग्राम मुनाक़िद हो। लेकिन जो है हालात के पेश नज़र ये मुमकिन नहीं था, इसलिए ऑनलाइन ताज़ियती प्रोग्राम मुनाक़िद किया गया, जिसमें असातिज़ा और तलबा और उनके मुहब्बीन दोस्त अहबाब शिरकत की थी। और उसमें सबसे पहले मौलाना रिज़वान साहब ने हज़रत मौलाना मुर्तज़ा साहब जो कि हज़रत मौलाना मरहूम रियाज साहब के बहुत ही करीबी दोस्त थे और साथी भी थे, हज़रत मौलाना मुर्तज़ा साहब से दरख्वास्त की कि उनके मुतालिक जो है कुछ कलिमात जो हमारे सामने पेश करें। तो मौलाना मुर्तज़ा साहब दामत बरकातुहू ने एक दास्तानी अंदाज में उन तमाम अहवाल को बयान किया, क्योंकि आप जानते हैं कि मौलाना मुर्तज़ा साहब मौलाना रियाज साहब के बहुत ज़्यादा करीबी थे। ज़माने तलब इल्मी भी जो है उन्होंने साथ में रहे और उसके बाद जब मुदर्रिस बने, दीन की खिदमत अंजाम देने का मौका मिला, तो उस वक्त भी जो है मौलाना मुर्तज़ा साहब उन्हीं के साथ रहे। तो मौलाना मुर्तज़ा साहब ने एक दास्तानी अंदाज में पूरा बताया कि सबसे पहले जब हम मदरसे में दाखिल हुए तो उसी वक्त जो है हमारा तालीमी जो सिलसिला शुरू हुआ तो वो जो है एक ही साथ जो है शुरू हुआ था। और मौलाना ने बताया कि हमारे तालीमी सिलसिला मुनक़ते होने तक भी जो है मौलाना जो है साथ में ही रहे और हम साथ में ही मिलकर पढ़ते थे, साथ में ही मिलकर रहते थे। हमारे पढ़ने के दरमियान तू मैं भी हो जाती थी, लेकिन जो है हम फिर भी प्यार मोहब्बत से, मौलाना का अंदाज़ ये था कि हिकमत से सबको लेकर चलना और सबके साथ बैठना उठना, ये अंदाज़ था। और जो है जब पढ़ने के लिए बैठते थे तो मौलाना मुर्तज़ा साहब ने बताया कि जब पढ़ने के लिए बैठते थे तो मौलाना रियाज साहब का ये अंदाज़ होता था कि जब मैं कोई गलती करूं तो फ़ौरन मुझे टोक देना, अगर आप कहीं किताब में गलती कर रहे हैं तो मैं आपको टोक दूंगा। इस तरह से हम दोनों की रहबरी हो जाएगी, हम सब की रहबरी हो जाएगी और जो है सबक अच्छा समझ में आ जाएगा। ये जो है उनकी एक खुसूसियत थी और जो है अक्सर मरतबा जो है ये जुमला वो इस्तेमाल किया करते थे। इस तरह से हिकमत से मोहब्बत से उन्होंने अपने तालीमी सिलसिले को पूरा किया। जब तालीमी सिलसिला मुकम्मल हो चुका तो मौलाना मुर्तज़ा साहब को मौलाना अबू बकर साहब के मदरसे यानी कि मदरसा दारुल अबरार स्टेडियम मस्जिद में जो है दीनी खिदमत अंजाम देने का उन्हें मौका मिला। तो मौलाना मुर्तज़ा साहब ने दरख्वास्त की कि जो उनके और एक साथी जो हैं मौलाना अब्दुल वहाब, जो बिड़गी में जो है मदरसा है उनके बानी वो मुहतमिम है, तो उनके मुतालिक दरख्वास्त की कि हमारे साथी हैं, अच्छे सलाहियतमंद हैं, अगर वो हमारे साथ हो जाएंगे तो हमें जो है पढ़ाने में वगैरह आसानी हो जाएगी। तो मौलाना मुर्तज़ा साहब की दरख्वास्त पर जो है उन्हें भी जो है मौलाना अबू बकर साहब ने पढ़ाने की इजाज़त दी। उसके बाद मौलाना रियाज साहब भी जो है उन्हीं के साथ फ़रागत हासिल करने वालों में से थे और वो फ़रागत के बाद इंडी के एक तवक्कल शाह मस्जिद में इमामत कर रहे थे। उनकी ख्वाहिश ये थी कि किसी मदरसे में जो है पढ़ाएँ और तिश्नगान उलूम नबूवत को इल्म से सैराब कराएँ। तो इसी ख्वाहिश की बिना पर, इसी तमन्ना की बिना पर उन्होंने जो मदरसा इंडी में जो मदरसा वाक़ है उस मदरसे में दरख्वास्त दी, लेकिन उन्होंने इस दरख्वास्त को कबूल नहीं की। उस मदरसे में पूरे लोग जो है बिहार से ताल्लुक़ रखने वाले थे, बिहारी लोग थे, जिसकी वजह से जो है उन्होंने मौलाना की दरख्वास्त को कबूल नहीं की। खैर उसके बाद
जब ये बात मौलाना मुर्तज़ा साहब को पता चली तो मौलाना अबू बकर साहब से उन्होंने रब्ता किया। तो उस वक्त जो है मौलाना अबू बकर साहब ने जो है अपने मदरसे में खिदमत अंजाम देने की जो है इजाज़त दे दी। उसके बाद जो है आप जानते हैं कि मौलाना के मदरसे में आने के बाद मदरसे के 4 चांद लग गए। मौलाना और मौलाना मुर्तज़ा साहब और इसी तरह से भी फिर जो है कहा कि तकरीबन 3-4 साल के बाद जो है मौलाना रिजवान साहब की भी जो है मदरसे में आमद हुई। तो सब मिलकर जो है एक बेहतरीन निज़ाम तालीम बनाने के मुतालिक जो है मशवरा करते और ये हर वक्त ये फ़िक्र में रहते किस तरह से जो है मदरसे की तालीम जो है बेहतर हो। और मौलाना मुर्तज़ा साहब ने बताया कि मौलाना के अखलाक बहुत ही आला मियार के अखलाक थे। जहाँ भी रहते थे वहाँ दीनी माहौल बना देते थे। वहाँ के नौजवानों को, वहाँ के लोगों को जो कलमा तक नहीं जानते थे उन्हें जो है कलमा सिखाते थे, उन्हें अपने साथ में जमात में ले जाते थे। और मौलाना मुर्तज़ा साहब ने ये भी बताया कि मौलाना रियाज साहब इंडी से मदरसे को तकरीबन 9 साल तक जो है इंडी से आते रहे मदरसे में पढ़ाने के लिए, लेकिन इस दौरान फरमाते हैं वक्त से पहले मदरसे में हाजिर हुआ करते थे और कभी जो है दर्स नागा नहीं करते थे। इस बात की हम भी गवाही देते हैं कि तकरीबन मेरा 4 साल मदरसा दारुल अबरार में पढ़ने का मुझे मौका मिला। उस दौरान हमने भी देखा कि मौलाना का जो है कभी सबक नागा नहीं होता, इल्ला ये कि मौलाना जो है जमात में चला जाए और या ये कि बहुत सख्त जो है ज़रूरत दरपेश हो। लेकिन जो है कभी जो है अक्सर मरतबा हमने देखा, लेकिन अक्सर हम देखा करते थे कि मौलाना का सबक जो है कभी जो है नहीं छूटा करता था। मौलाना जो है पाबंदी के साथ आते थे, पाबंदी के साथ सुनते थे और वक्त ज़रूरत जो है उनको जो है सख्ती करना, खुशी के साथ पढ़ाना और इसी तरह से जो है और उनका पढ़ाने का अंदाज भी अनोखा और दिलकश अंदाज था, जिसकी वजह से हर तालिब इल्म उनसे मोहब्बत करने वाला हो जाता था, उनका गिरविदा बन जाता था और उनका सबक दिल लगाकर जो है याद करने वाला हो जाता था। और मौलाना ने बताया कि जब इंडी से बीजापुर में जो है सेटल्ड हो गए तो सबसे पहले मुजावर मोहल्ले में जो है उन्हें रहने का मौका मिला। वहाँ के लोगों को दीनी तालीम से जो है वहाँ के लोगों को जमात में लेकर गए और वहाँ के लोग दीन से नाआशना थे। और मौलाना रियाज रहमतुल्लाह अलैह वहाँ के लोगों पर मेहनत की, उन्हें कलमा तक याद नहीं था, उन्हें कलमा सिखाया, उन्हें अपने साथ तबलीगी जमात में ले गए और कई लोगों को जो है वहाँ पर दीनदार बनाया। उसके बाद किसी वजूहात की बिना पर वहाँ से निकल कर नौबाग में रहने का मौका मिला। फिर नौबाग में रहे तो वहाँ भी तफसीर कुरान, उस्मानिया मस्जिद में रहना, उसके बाद वहाँ के नौजवानों को लेकर चलना और जो है दीनी खिदमत अंजाम देना, इसमें जो है ज़्यादा तवज्जो दी और जो है इसमें भी जो है बहुत अहम रोल अदा किया। आखिर में बताया कि हमें बहुत अफसोस है कि मौलाना अब हमारे साथ ना रहे, लेकिन क्या करें, ये दुनिया का दस्तूर है कि हर कोई जो है रहने के लिए नहीं आता, कोई आगे है तो कोई पीछे है। उसके बाद हज़रत मौलाना रियाज साहब के मुहिब्बीन का, तमाम मुहिब्बीन का शुक्रिया भी अदा किया और दुआएं भी दी, ख़ास तौर से मौलाना इस्माइल साहब जो उनके साले हैं और इस तरह से उनके औलाद वगैरह के लिए जो है दुआ करते हुए अपनी बातों का इख्तिताम किया। उसके बाद मौलाना इस्माइल साहब से अपने तासुरात बयान करने के लिए मौलाना रिजवान साहब ने दावत दी। तो मौलाना इस्माइल साहब ने भी बड़े ही प्यारे अंदाज में अपने जो है तासुरात बयान किए। मौलाना ने बताया कि 2000 में मैं मदरसा दारुल अबरार में पढ़ रहा था। उसी वक्त से जो है मौलाना से हमें ख़ास ताल्लुक़ था। मौलाना जो है बहुत ही मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ जो है हमें पढ़ाते थे और जो हमारे साथ सलूक और बर्ताव किया करते थे। उसके बाद तकरीबन 2002 या 3 में जो है उन्हीं के जो है बहन से जो है उनका निकाह हो गया। उसके बाद जो है और भी जो है ताल्लुक़ गहरा हो गया। उसके बाद मौलाना फरमाते हैं कि मुझे कदम कदम पर जो है मौलाना रियाज साहब जो है नसीहतें, हिकमत की बातें बताया करते थे। ख़ास तौर से जब बीमार हो गए तो उस वक्त मैं ही साथ में रहता था, खिदमत वगैरह करने का हमें मौका भी मिला, लेकिन फिर भी जो है मौलाना को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती थी। यानी मौलाना रियाज साहब को जो है बहुत ज़्यादा वो तकलीफ़ में रहते थे, लेकिन फिर भी जो है जैसे ही मौलाना इस्माइल साहब आते थे तो फ़ौरन उठ कर बैठ जाते, उनके अहवाल दरियाफ्त करते। हालांकि चाहिए तो ये था कि अपने हालात को देखिए, अपने हालात पर तवज्जो दे, लेकिन फिर भी अपने हालात को दरकिनार रख कर मौलाना इस्माइल साहब के अहवाल जो है दरियाफ्त करते थे। और मौलाना इस्माइल साहब ने बताया कि इस बीमारी के एक तवील अरसे के दरमियान जो है मैंने देखा उनके साथ
کئی ان کے ساتھ زیادہ تر میں ان کے ساتھ رہا، لیکن کبھی کسی دوست کی، کسی شاگرد کی، کسی ساتھی کی کبھی شکایت نہیں کی، اور اللہ تعالیٰ سے بڑا تعلق تھا اور اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت تھی۔ کبھی انہوں نے جو ہے نماز قضا نہیں کیا، اور ہمیشہ اللہ کا شکر جو ہے ان کی زبان پر رہا کرتا تھا، اور یہ کہتے تھے کہ اللہ ہی سب کچھ کرنے والا ہے، اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے سب کچھ کرنا، موت سے کون ڈرتا ہے؟ یعنی موت جو ہے، موت بھی دینا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، اگر وہ شفا دینا چاہے تو اللہ مجھے شفا دینا چاہے تو وہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس طرح سے جو ہے اپنے آپ کو جو ہے ہمت دلایا کرتے تھے، اور سامنے والوں کو بھی جو ہے ہمت دلایا کرتے تھے۔ اور مولانا اسماعیل صاحب نے بتایا تھے، مولانا ریاض صاحب کا انہوں نے معمول بتایا، جو اللہ سے جو ہے ان کا تعلق اس طرح تھا کہ کوئی بھی جو ہے اس حالت میں بھی، اس تکلیف میں بھی، اس پریشانی میں بھی جو ہے انہوں نے نماز قضا نہیں کی، اور جو ہے ہمیشہ جو ہے دعاؤں کا اہتمام رہا۔ اور مولانا اسماعیل صاحب بھی جو ہے بتائے کہ میں سفر میں ساتھ رہتا تھا، ان کی تکلیف کو دیکھتا تھا، لیکن جو ہے مجھے برداشت نہیں ہوتا تھا، میں بہت زیادہ غم زدہ ہو جاتا، میں بہت زیادہ پریشان ہو جاتا، اور جہاں بھی جو ہے میں مسجد میں رکتا تو 2 رکعت نماز پڑھتا، اور جو ہے صلاۃ الحاجت کی نماز پڑھتا، اور مولانا کے لیے میں خاص کر کے دعا کرتا تھا، اور ہمیشہ جو ہے دعاؤں میں جو ہے انہیں یاد رکھا کرتا تھا۔ اور اس طرح انہوں نے فرمایا کہ مجھ سے جتنا ہو سکے میں انہیں خدمت جو ہے ان کی خدمت انجام دینے کی میں نے کوشش کی، لیکن اللہ کو جو منظور تھا وہ تو ہونا ہی ہے۔ اور اس کے بعد مولانا اسماعیل صاحب نے بتایا کہ میرے سفر کے دوران یا پھر جو ہے مولانا کی خدمت کرنے کے دوران جو ہے کئی لوگ جو ہے میری ہمت افزائی کرتے تھے، جیسے کہ رؤوف بھائی اور مستان بھائی کا انہوں نے تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ لمحے کے بعد، منٹوں کے بعد وہ فون کیا کرتے تھے، مولانا کی حالت جو ہے دریافت کیا کرتے تھے، فکرے لیا کرتے تھے۔ تو انہوں نے جو ہے اپنے ساتھیوں کا بھی شکر ادا کیا، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے کہا، درخواست کرتے ہوئے اختتام کیا کہ ان کے لیے ہم دعائیں کریں، ان کے لیے زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیں، ان کے لیے مغفرت کے لیے دعائیں کریں، ان کے درجات کے بلند ہونے کے لیے دعا کریں، اور زیادہ سے زیادہ قرآن شریف پڑھ کر جو ہے ایصال ثواب جو ہے ان کے لیے کریں۔ اس بات کی درخواست کرتے ہوئے انہوں نے اپنے بات کا اختتام کیا۔ اس کے بعد مولانا رضوان صاحب ندوی طیبی دامت برکاتہم نے جو ہے اپنے گفتگو میں کہا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ انہوں نے فرمایا کہ روئے زمین پر اللہ رب العزت کا فیصلہ اٹل ہوا کرتا ہے، ہزاروں بچے جو ہے دنیا میں پیدا ہوتے ہیں، اور ہزاروں لوگ جو ہے دنیا سے چلے جاتے ہیں، یہ سب اللہ تعالیٰ کا جو ہے وقت مقررہ ہے، اللہ ہی کی جانب سے ہوتا ہے، اور ہم اس بات پر یقین بھی رکھتے ہیں، اور یہ ہمارا عقیدہ بھی ہے۔ پھر مولانا نے بتایا کہ تقریباً 2008 میں جو ہے مجھے مدرسے میں خدمت انجام دینے کا موقع ملا۔ جب میں 2008 میں مدرسے کو آیا تھا تو مولانا کے ساتھ جو ہے رہنے کا موقع ملا، تو بہت ہی حکمت کے ساتھ ان مسائل کا، ان امور کا جو ہے حل بیان کیا کرتے تھے، اور ساتھ میں بیٹھنے والوں کو جو ہے اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے۔ یہ مولانا کی جو ہے خاص عادت تھی، اور ایسا ملکہ جو ہے ہر کسی کو نہیں ملتا۔ اور مولانا نے بتایا کہ مولانا جو ہے تقریباً 20 سال اس مدرسے میں خدمت انجام دیے ہیں، یعنی مدرسہ دارالابرار اسٹیڈیم مسجد میں جو ہے خدمت انجام دیے ہیں۔ اس دوران جو ہے ہزاروں طلبہ جو ہے ان کے شاگرد رہ چکے ہیں، تو یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے۔ اور یہ بتایا کہ اس کے علاوہ بھی مولانا کا جماعت میں، تبلیغی جماعت میں جانا، اور مہینے کی 3 دن نکلنا، وہاں لوگوں کا کلمہ صحیح کرنا، وہاں کا جو ہے دین کی باتیں انہیں سمجھانا، بتانا، اور اس طرح سے انڈی میں جو ہے جب وہ خدمت انجام دے رہے تھے وہاں بھی کئی نوجوانوں کو ساتھ میں لے کر چلنا، وہاں جو ہے انہیں جب دینداری بھی معلوم نہیں تھی تو دینداری سے انہیں آشنا کرنا، اور اس طرح سے جب مجاور محلے میں رہنے کا موقع ملا وہاں بھی جو ہے انہوں نے بہت ساری خدمت انجام دی، اور آخر میں جب جو ہے نوباغ میں انہوں نے رہنے کا موقع ملا تو وہیں انہوں نے جو ہے وہاں کا ایک مکان بھی وہیں انہوں نے اپنا مکان بھی بنایا۔ تو وہاں کے لوگوں کو بھی جو ہے لے کر چلنا، جماعتوں میں لے کر نکلنا، وہاں کے نوجوانوں کو ساتھ میں لے کر رکھنا، انہیں کلمہ یاد نہیں ہوتا کلمہ سکھانا، اور جو ہے بہت ساری مشغولیات کے باوجود بھی جو ہے وقت نکال کر وہاں مستقل طور پر روزانہ جو ہے فجر کے بعد جو ہے تفسیر کرنا، دینی باتیں لوگوں تک پہنچانا، یہ ان کا معمول تھا، جو ایک متحرک انسان تھے۔ اور اس طرح بتایا کہ مولانا رضوان صاحب نے بتایا کہ مدرسے میں جو بھی مسئلہ ہو ہم ساتھ بیٹھتے تھے، مولانا مرتضیٰ صاحب، ریاض صاحب اور میں، یعنی مولانا رضوان صاحب، یعنی تینوں جن مل کر جو ہے ساتھ میں بیٹھتے تھے اور مسئلے کا جو ہے حل نکالتے تھے، اور حکمت کے ساتھ جو ہے مدرسے کا تعلیمی معیار کیسے جو ہے بڑھے اس کے متعلق جو ہے مشورہ کر کے جو ہے فیصلے لیا کرتے تھے۔ اور مولانا نے بتایا کہ ہر میدان میں
ہر میدان میں مولانا ریاض صاحب نے جو ہے ہمارے ساتھ رہے، ہمارے جو ہے ہمیں حوصلہ دلاتے رہے، ہر میدان میں جو ہے ہمارے ساتھ رہے۔ اور یہ بتایا کہ مولانا ریاض صاحب میرے سے جو ہے عمر میں بڑے ہیں اور ہر میدان میں ہمارے ساتھ رہے، ہمارا رہنمائی کرتے رہے، جیسا کہ تصوف کے میدان میں ہم ساتھ مل کر گئے، اور جو ملیشیا کا سفر ہوا اس میں بھی ہم ساتھ رہے۔ مولانا اس وقت جو ہے بہت خوش تھے اور اللہ کا شکر ادا کرتے تھے کہ اللہ نے جو ہے دین کی بنا پر ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا، بات پر جو ہے وہ شکریہ ادا کرتے تھے۔ اور یہ بتایا کہ جب میں شروعات میں آیا تھا تو اس وقت مدرسے کے ساتھ ساتھ مکاتب کی بھی جو ہے بہت زیادہ جو ہے انہوں نے فکر لی، اور جو ہے بائک پر، ٹو ویلر پر جو ہے، حالانکہ وہ جسم کے اعتبار سے بھاری تھی لیکن جو ہے پھر بھی جو ہے ٹو ویلر پر جو ہے 50 کلومیٹر کا، 60 کلومیٹر کا سفر کرنا، اور دیہاتوں میں جانا اور قریوں میں جانا، وہاں کے مکتب کی فکر کرنا، وہاں کے بچوں کی فکر کرنا، وہاں کے اساتذہ کی فکر کرنا، اس انداز سے جو ہے تاکہ جو ہے وہاں بھی جو ہے دینی تعلیم پھیل جائے، وہاں بھی دین جو ہے پھیل جائے، وہاں کے لوگ بھی جو ہے دین سے آشنا ہو، وہاں کے بچے، وہاں کے رہنے والے بچے دینی تعلیم سے مستفید ہوں، یہ ان کی فکر تھی۔ اطراف کے جو بھی گاؤں ہوا کرتے تھے ٹو ویلر پر سفر کر کے جو ہے وہاں کی جو ہے دین کی فکر لیا کرتے تھے، وہاں کے بچوں کی تعلیم کی فکر لیا کرتے تھے۔ پھر مولانا رضوان صاحب نے بتایا کہ آخر میں جب ہم پیام انسانیت کا کام شروع کیے تھے اس میں بھی جو ہے مولانا ریاض رحمۃ اللہ علیہ بہت ہی متحرک ہو کر انہوں نے کام کیا، بیماروں کو دیکھنا، دیکھ بھال کرنا، ہاسپٹلوں کو جانا، ان کو کھلانا پلانا، نوجوانوں کو ساتھ رکھ کر جو ہے اس پیام انسانیت کے کام کو، انسانیت کے کام کو آگے بڑھانے میں جو ہے بہت پیش تھے۔ آخر میں مولانا رضوان صاحب نے بھی تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے باتوں کا اختتام کیا کہ بہت سارے لوگوں نے، جیسے کہ مولانا اسماعیل صاحب ہیں اور اس کے علاوہ جو ہے ان کے محبین ہیں، بہت ہی مولانا کا ساتھ دیا، سفر میں ساتھ رہے اور ان کی جو ہے خدمتیں انجام دی۔ تو ان تمام لوگوں کا جو ہے شکریہ بھی ادا کیا اور جو ہے ان کے لیے دعائیں بھی کی۔ آخر میں جو ہے مولانا رضوان صاحب کی دعا کے ذریعے سے جو ہے اس پروگرام کا اختتام ہوا کہ مولانا کے لیے جو ہے سینکڑوں قرآن پڑھے گئے تھے شاگرد حضرات کی جانب سے اور مولانا رضوان صاحب کے گھر کی جانب سے، اور اس طرح سے دوسرے ساتھیوں وغیرہ کی جانب سے سینکڑوں قرآن پڑھے گئے تھے، اور اس طرح سے تمام مجلس میں شرکت کرنے والوں سے درخواست کی گئی تھی کہ 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر ان تمام چیزوں کا ثواب حضرت مولانا کی خدمت میں پیش کرتے ہوئے دعا کا اختتام کیا گیا۔ محترم ناظرین، مولانا ریاض صاحب میرے بھی استاد ہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ کے بھی استاد ہوں، اور آپ سے درخواست ہے کہ جو ہے ہر وقت ان کو جو ہے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جو ہے زیادہ سے زیادہ ان کے لیے قرآن مجید پڑھیں، قرآن شریف پڑھ کر جو ہے ان کے لیے بخشتے رہیں اور ان کے لیے خاص دعاؤں میں یاد رکھیں۔